अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान क्रिकेट टीम को नज़र लग चुकी है, इस बात में कोई भी शक नहीं है, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं कि पाकिस्तान टीम जो वर्ल्ड कप से पहले जो एशिया कप से देखने को मिल रही थी, वो टीम ये लग ही नहीं रही। ये तो वो पुराने वक्तों वाली हमारी टीम लग रही है, जिसमें बड़े बड़े लेजेंड्स तो हुआ करते थे, लेकिन वो परफॉर्म नहीं कर पाती थी। और सारे के सारे जिस तरीके से लेजेंड्स बिल्कुल फारिग हो जाते थे, सेम उसी तरीके से आजकल हमारे नौजवान लौंडे हो रखे हैं। यानी कि पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी दिन ब दिन तनज़्ज़ुली का शिकार होती जा रही है। एक तो पाकिस्तानी भारत के खिलाफ हार चुके हैं। अब जो खबर आपको मैं सुनाने जा रहा हूँ, उस खबर को सुनकर आप काफ़ी ज़्यादा हिल जाएंगे, और हिलने वाली बात भी है, क्योंकि पाकिस्तान टीम के तकरीबन 6 से 7 खिलाड़ी इस वक्त भारत के अंदर काफ़ी ज़्यादा अलील हो चुके हैं। आप सुनकर शॉक्ड हो जाएंगे, और मुझे यकीन है कि पाकिस्तान टीम के जितने भी फैंस होंगे उनके लिए भी ये परेशानी का लम्हा होगा। और अब आपको बताते चलें, चंद ऐसे प्लेयर्स हैं जो मेन टीम के रहते हैं, टीम का यानी कि मेंबर होते हैं और पाकिस्तान की प्लेइंग 11 का भी हिस्सा होते हैं, उनके साथ भी यह वाक़या हो चुका। और वो वाक़या है बुखार का, इन्फेक्शन का। बिल्कुल से सुनने के क्या, आप लोग भी जानते हैं कि मौसम जिस तेज़ी से तब्दील हो रहा है, इवन पाकिस्तान टीम जिस तरीके से ट्रैवल कर रही है, कभी कहाँ तो कभी कहाँ, उस वजह से पाकिस्तान टीम के खिलाड़ी इन्फेक्शन का शिकार हो रही है। पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ सहाफ़ी, जिनकी तकरीबन तमाम तर खबरें बिल्कुल सच ही साबित होती हैं, जो वो देते हैं, अंदरूनी खबरें होती हैं, तो उन्होंने एक खबर लीक की है अपने ट्विटर अकाउंट पर, अपने एक्स अकाउंट पर। उन्होंने ये बताया कि पाकिस्तान के चंद प्लेयर, सबसे पहले मैं आपको वो ट्वीट दिखाना चाहता हूँ ताकि आपको चीज़ें समझ आ जाएं, उसके बाद हम मुकम्मल तरीके से बातचीत करते हैं। और मैं आप लोगों की भी राय लेने की कोशिश करूँगा, क्योंकि आप लोगों की राय हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा अहमियत क्या मिल होगी। आप पाकिस्तान टीम के लिए दुआएँ करें। इस वक्त पाकिस्तान टीम को भरपूर दुआओं की ज़रूरत है। जितने बंदे देख रहे हैं, प्लीज़ आपने दुआएँ लाजमी से करनी है। इस वीडियो को लाइक कर दें, पाकिस्तान क्रिकेट टीम के सच्चे और पक्के चाहने वाले यार लाइक कर दीजिएगा। हम इतनी मेहनत से वीडियोज़ बनाते हैं, जो ही अपडेट्स आती हैं हम आपके साथ शेयर करते हैं। आप लाइक नहीं करेंगे तो हमें बड़ा अफसोस होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हमारे यूट्यूब चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो फ़ौरन से पहले सब्सक्राइब भी कर दें। अब सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करने के बाद मैं आपको वो ट्वीट दिखाने जा रहा हूं। आपके स्क्रीन के ऊपर ये ट्वीट आ गया। कादिर ख्वाजा साहब लिखते हैं, फाख्ता ने बताया है कि कौमी टीम के खिलाड़ियों को भारत में नज़र लग गई है। वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से मुतअद्दिद खिलाड़ी बीमार हो चुके हैं। उसामा मीर 4 से 5 दिन सख्त बीमार रहे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने रिकवर कर लिया है। अब्दुल्ला शफीक को भी बुखार है। शाहीन अफरीदी को भी बेंगलुरु पहुंचकर वायरल इन्फेक्शन का सामना करना पड़ा। उन्होंने भी एंटीबायोटिक्स वगैरह लगवाई हैं। और जमान खान भी बीमार हुए हैं, लेकिन अब वो रिकवर हो चुके हैं। आज का प्रैक्टिस सेशन भी मनसूख कर दिया गया है। अब कल 2 से 5 बजे तक पाकिस्तान टीम प्रैक्टिस करेगी, यानी कि वो भी तब होगा जब पाकिस्तान टीम के खिलाड़ी रिकवर कर पाएंगे। अगर पाकिस्तान के खिलाड़ी खुदा न खास्ता रिकवर नहीं कर पाते, तो फिर आपके लिए बुरी खबर ये है कि पाकिस्तान का ये प्रैक्टिस सेशन भी नहीं हो पाएगा, इसको भी कैंसिल कर दिया जाएगा, जो कि पाकिस्तान क्रिकेट फैंस के लिए इंतहाई बड़ी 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 ब्रेकिंग न्यूज़ है। पाकिस्तान टीम के खिलाड़ी इन्फेक्शन का शिकार हो, इस बात में कोई शक नहीं है कि नज़र लग चुकी है, क्योंकि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है। अगर नज़र पर कोई लोग यकीन नहीं करते तो मैं आपको बताता चलूँ, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी है, जिसमें ये साफ़ तौर पर मैं बताया गया है कि नज़र जो है ना, वो इंसान को कब्र तक और ऊँटनी या ऊँट को हांडी तक पहुंचा देती है, यानी कि इतनी सख्त होती है। जादू का जो असर होता है ना, वो आहिस्ता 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 चलता रहता है, फिर एक मरतबा वार करता है। लेकिन वाहिद नज़र ऐसी चीज़ है जो फ़ौरन ही रिएक्शन करती है। तो मेरे हिसाब से जो पाकिस्तान टीम की मौजूदा कारकर्दगी थी, जो हवा बना हुआ था शाहीन अफरीदी का, वो हवा ही नहीं देख, ऐसे लग रहा है शाहीन अफरीदी को जैसे कोई लोकल बॉलर नहीं होता, सेम उसी तरीके से, यानी कि कोई वैल्यू ही शाहीन अफरीदी की नहीं देखने को मिल रही। नसीम शाह, आप लोग भी जानते हैं हम किस दर्द से गुजरे, किस कर्ब से गुजरे, कि नसीम शाह एशिया कप के अंदर, वो आप लोग बेहतर तरीके से जानते होंगे कि उन्हें भी नज़र लगी, वो भी अब बाहर हो चुके हैं पाकिस्तान के इंटायर वर्ल्ड कप के स्क्वाड से। तो उनको बाहर किया गया, इंटायर वर्ल्ड कप, इनके पूरे के पूरे वर्ल्ड कप से उनको आउट करना पड़ा, ऐसी सिचुएशन आ गई। अब पाकिस्तान टीम के जो मेन खिलाड़ी हैं उनके साथ भी ये मसला दरपेश आ चुका है, जो कि इंतहाई दर्दनाक किस्म की बात है। पाकिस्तान टीम के खिलाड़ियों के लिए इंतहाई दर्दनाक किस्म की बात है। अब आगे क्या होने जा रहा है, पहले तो हम दुआ सेहत करते हैं कि अल्लाह पाक इन सब खिलाड़ियों को सेहत याब करें, मुकम्मल जल्द से जल्द ये सेहत याब हो जाए, पाकिस्तान टीम की फिर से नुमाइंदगी करना शुरू कर दें। और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हमारा बड़ा मैच भी आ रहा है, तो उस मैच से कबल ये खबर आना, तो ये नहीं कि आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा धचका है पाकिस्तान टीम के लिए। इवन बाबर आजम साहब भी मुकम्मल तरीके से फिट नहीं है, बिल्कुल सी सुन रखी है, मौसमी सूरत हाल की तब्दीली की वजह से वो भी मुकम्मल तौर पर फिट नहीं है। ट्रैवल पाकिस्तान टीम को करना पड़ रहा है, यानी कि आजकल डेंगू भी भारत के अंदर काफ़ी ज़्यादा, पहले शुभमन गिल जो भारत के ज़बरदस्त किस्म के ओपनर बल्लेबाज हैं, उनको भी डेंगू हुआ था। तो तकरीबन ये जो वायरल इन्फेक्शन है, ये डेंगू की तरफ भी जा सकता है।
خدا نہ خواستہ اگر ایسا ہو جاتا تو پاکستان کے تقریباً 6 سے 7 کھلاڑی اس ڈینگی بخار کا شکار ہو جائیں گے، جو کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے ایک انتہائی دھچکے والی بات ہے کہ ایون پاکستان کے پاس اب ریزرو کو بھی ملا لیں تو بھی پاکستان کی پلینگ 11 مکمل نہیں ہو پائے گی، پھر کوچز کو کھیلنا پڑے گا، لیکن ایسا نہیں ہوگا، پھر پاکستان کرکٹ ٹیم کو چند ایسے پلیئرز کو منگوانا پڑے گا جو کہ پاکستان کے اندر موجود ہیں اور وہ بھارت کا ٹریول کر پائیں گے اور سرپرائز طور پر ان کی انٹری ہو جائے گی۔ اب وہ کون سے کھلاڑی ہیں؟ ان میں عماد وسیم بھی آتے ہیں، ان میں سرفراز احمد بھی آتے ہیں، ان میں ایون محمد عامر بھی آتے ہیں، ارشد اقبال بھی آتے ہیں، اگر مکمل طور پر فٹ ہو جاتے ہیں پاکستان کے جو فاسٹ بالر ہیں احسان اللہ تو وہ بھی آ جاتے ہیں۔ لیکن یار محمد عامر کو اب سٹینس لینے کی ضرورت ہے کہ اب پاکستان کو ضرورت ہے محمد عامر کی، اگر محمد عامر واپس آ جاتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہوگی۔ ایون اگر خدا نہ خواستہ بابر اعظم کو کچھ ہو جاتا تو پھر پاکستان کا نیا کپتان کون ہوگا؟ شاہین آفریدی ویل نہیں ہے تو پھر محمد رضوان ہی پاکستان کے نئے کپتان ہو سکتے ہیں، اگر شاہین فٹ ہوئے تو وہیں کپتان ہوں گے، لیکن امید کرتے ہیں اللہ پاک کی ذات پہ ہمیں یقین رکھنا چاہیے، بھروسہ رکھنا چاہیے، بھروسہ نہیں یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ پاک ایسا نہیں ہونے دے گا اور انشاءاللہ یہ تمام کھلاڑی مکمل طریقے سے فٹ ہو جائیں گے، صحت یاب ہو جائیں گے اور پاکستان کی نمائندگی کرنا ایک مرتبہ پھر شروع کر دیں گے۔ اب کل تک سچویشن دیکھتے ہیں، اگر کل کا پریکٹس سیشن منسوخ ہو جاتا ہے تو پھر اچانک سے ہی پاکستان کے اسکواڈ کے اندر تبدیلیاں کی جائیں گی، رد و بدل کی جائیں گی۔ تبدیلیاں جو ہوں گی وہ پاکستان ٹیم کے مین کھلاڑی ہیں ان کو نکال کر یا پھر ان کو ریسٹ کروا کر یا پھر جو ICC جو لائے عمل دے گا اسی کے مطابق پاکستان سے چند پلیئر ضرور جائیں گے، جن میں پہلا نام میں سمجھتا ہوں کہ عماد وسیم ہی ہے، ایون سیم ایوب بھی ہے۔ یہ دو کھلاڑی ایسے ہیں جو ٹاپ ریٹڈ ہوں گے، اگر کسی خدا نہ خواستہ بلے باز کو کچھ ہو جاتا تو سیم ایوب جائیں گے، اگر بولر یعنی کہ شاداب خان یا عماد وسیم کہہ رہا ہوں سوری محمد نواز کو کچھ ہو جاتا تو پھر عماد وسیم کو ہی جانا پڑے گا، جن کے تقریباً ورلڈ کپ اسکواڈ کے اندر انٹری کے چانسز تھے، پھر ان کو نکال دیا گیا۔ ایون فہیم اشرف بھی ایسے کھلاڑی ہیں جو ٹاپ لسٹ پر ہیں کہ ٹیم کے اندر وہ واپس آ سکتے ہیں۔ یہ چند ایسے پلیئرز ہیں جن کے بارے میں نے آپ کو بتایا۔ امید کرتے ہیں کہ پہلے تو یہی ٹیم ہے یار، ہمیں اس ٹیم کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن کچھ لوگ کہیں گے کہ یار ایسا ہو جاتا ہے عامر کی واپسی ہو جاتی ہے تو فلاں تو یہ اچھا ہو جائے گا، لیکن میرے حساب سے ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جتنے کھلاڑی کھیل رکھے گئے ان کو ہی سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے، اللہ پاک ان سب کو صحت، کسی کی بیماری کے لیے دعائیں نہیں مانگنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ یہ بات آپ لوگوں نے ذہن نشین کر لینی ہے۔ اللہ پاک سب سے پہلے تو ان تمام کھلاڑیوں کو فٹ کرے گا انشاءاللہ، ثم انشاءاللہ ہماری دعائیں ان تمام ٹیم کے لیے، کیونکہ یہ پاکستان کا نام سر فخر سے روشن کرنے کے لیے گئے۔ ابھی بھارت کے خلاف میچ کر رہا ہے یار، ہمارا پورا ورلڈ کپ ابھی بھرا ہوا ہے، پورا ابھی آسٹریلیا کے خلاف ہمارا اہمیت کامل میچ ہے، تو اس میچ سے پہلے اگر ایسا ہوتا ہے تو بھائی سب یہ پاکستان ٹیم کے لیے ایک ڈراؤنا خواب ثابت ہو جائے گا۔ پھر اچانک سے فہیم اشرف اگر جاتے ہیں یا عماد وسیم جاتے ہیں تو ان کو بھی ایڈجسٹمنٹ کے لیے چند ٹائم تو چاہیے ہوگا، نہ ان کی کوئی پریکٹس ہے آج کل، تو اکثر کھلاڑی تو ہمارے شوز میں جا رہے ہیں نا، تو پھر یہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا پاکستان ٹیم کا۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہماری ٹیم کو حفاظت میں رکھے۔ باقی یار نظر پہ آپ کا کنسیپٹ نہیں ہے، لیکن آپ کو یقین رکھنا چاہیے کہ نظر والا جو سسٹم ہے نا یہ ہوتا ہی ہوتا ہے۔ پاکستان ٹیم کو نظر لگی، ہم تو بڑے کلپ پھینک رہے ہوتے ہیں نا وکرانت گپتا کے حوالے سے کہ بھائی سب یہ کہہ دیا، بھائی پاکستان کی تعریف کر دی، اس نے یہ کر دی، انہیں کال زبانوں کی وجہ سے تو ہمیں نظریں لگ جاتی ہیں نا۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے کھلاڑی فٹ نہیں ہو پاتے، کبھی کوئی شادیاں کر کے پھر ان کی سپیڈ گر جاتی ہے تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے جیسا کہ آج کل آپ لوگ دیکھ بھی رہے ہوں گے۔ خیر ہماری دعائیں کہ اللہ پاک جلد سے جلد ہماری ٹیم کو صحت یاب کرے، جتنے کھلاڑی وائرل انفیکشن کا شکار ہے اللہ پاک ان سب کو صحت یاب کرے۔ ہماری دعائیں ٹیم کے ساتھ ہیں، آپ نے بھی دعائیں کرنی ہیں کیونکہ آپ کی دعاؤں کی بھی بھرپور پاکستان ٹیم کو ضرورت ہے۔ آپ دعائیں نہیں کریں گے تو پھر کون آ کر کرے گا؟ آپ نے دعائیں کرنی ہے، ویڈیو کو لائک کر دیں جنہوں نے لائک نہیں کیا، چینل کو فوراً سے پہلے سبسکرائب کریں جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ میں ملتا ہوں آپ سے کسی نہ سچی ویڈیو میں۔ اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد، اللہ ہم سب کا حامی ہو، ناصر ہے۔